बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि इमरान खान साहब की जान और फिर उनको कैद करने का एक बहुत बड़ा प्लान जो है वो 1 साल से बन चुका था। आपको याद होगा कि जो कुछ हो रहा है ये एक प्री प्लान का हिस्सा है। ये एक प्लान बन चुका था, जो बाजवा साहब ने प्लान बनाया हुआ था ना। आसिम मुनीर को ये सारा प्लान पता है और आसिम मुनीर उस प्लान पे अमल कर रहा है। पहले आपको याद होगा कि इमरान खान साहब को डराने धमकाने की कोशिश की गई, उनको मतलब कि 150 मुकदमे बनाए गए। उसमें अल्लाह ताला का शुक्र है कि वो सारे मुकदमे इंशाअल्लाह ताला निकल जाएंगे। दूसरा प्लान ये था कि अगर ये ऐसे नाइल नहीं होते तो इनको फिर रास्ते से हटा दिया जाएगा। फिर आपको याद होगा कि जो वज़ीराबाद में जो कुछ हुआ था वो भी आपके पास आपको याद होगा कि उनको गोलियां चलाई गई थी। और उसके बाद फिर वहाँ से भी वो बच निकले तो फिर उन्होंने जुडिशल कम्प्लेक्स में जो जो कुछ किया वो भी आपके सामने है कि वहाँ भी उनको जान लेने की कोशिश की गई, लेकिन वहाँ भी वो बच निकले में कामयाब हो गए। फिर उनको ब्लैकमेल करने के लिए उनको बाकायदा तौर पर कोई शराइत पेश की गई, उन्होंने शराइत मानने से इनकार कर दिया। और फिर इसी तरह अंदरूनी खाने DGISI ने बाकायदा तौर पर उनको मतलब कि आगाह किया कि आप अगर ये चीज़ें हमारी मान लेते हैं तो हम आपको मतलब कि इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त दे देते हैं। इस दौरान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 14 मई का जो 14 मई को जो इलेक्शन मुकर्रर कर दिया था उसको आपको सबको पता है कि सबूताज करने के लिए इवन के डिफेंस मिनिस्ट्री ने भी बाकायदा जोर लगाया। फिर DGISI बाकायदा मिले, फिर DGIMO बाकायदा मिले, फिर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के सेक्रेटरी बाकायदा मिले। ECP बिल्कुल टस से मस नहीं हो रही थी, उन्होंने कोई भी ये कागजी कार्रवाई की थी, बाकी उन्होंने कुछ नहीं किया था। फिर हुकूमत को इस्टेब्लिशमेंट ने दबाव डाला, उन्होंने पैसे रिलीज़ नहीं किए। हालांकि शहबाज शरीफ चाहता था कि पैसे रिलीज़ कर दूं, लेकिन उस पर दबाव था कि वो पैसे रिलीज़ ना करे। और फिर साख डार बाकायदा जो लंदन से बुलवाया गया। आपको सबको पता है कि वो डॉलर जो है उस वक्त फिर कंपेन चलाई गई, अब ये डॉलर जो है 100-200 पे आ जाएगा, लेकिन वो 200 के बजाय अब 300 पे चला गया है। तो ये सारा प्लान का हिस्सा है। उसके बाद इन्होंने प्लान ये बनाया कि अब तो ये इनको सारी जमानतें भी मिल रही हैं, ये तो मतलब कि हर तरफ से निकल रहे हैं। उन्होंने फिर इमरान खान को अगवा किया। आपको पता है कि वो अगवा किसने करवाया था और किस तरह हुआ अगवा? आपको पता है एक बंदा जाता है हाई कोर्ट में या किसी कोर्ट में भी जाता है, उसको कमरे से शीशे तोड़कर दरवाजे तोड़कर अगवा किया गया और फिर उनके सर पे भी डंडा मारा गया। और जिस तरह सीट के जिस तरह हज़ारों की तादाद में कम से कम 200 बंदा आगे पीछे उनके रेंजर का था, उनको अगवा करके तो कमरे में बंद, वहाँ भी डील करने की कोशिश की गई, लेकिन वो डील कामयाब न हुई। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जब देखा कि पूरा मुल्क जल रहा है, उसके बाद उन्होंने कोशिश की कि इमरान खान को रिलीज़ करवा दिया। अब ये प्लान बन रहा है कि जो सिस्टम पूरी PTI की क़यादत अंदर कर दी गई है, पूरी PTI की क़यादत को अंदर इसलिए किया गया कि ये दहशत फैलाने के लिए। और जिस तरह ये जानबूझ के ये लोगों के घर में जा रहे हैं और तोड़ फोड़ कर रहे हैं और बंदा कोई नहीं मिलता तो उसको औरतों को मतलब कि दहशत ज़दा कर रहे हैं। और उसके बाद फिर प्लान जो है वो आपको पता, जब इमरान खान साहब को गिरफ़्तार किया गया फिर ये प्लान बनाया गया कि अपने बंदे के, क्योंकि राना सनाउल्लाह और DGISI ने फिर अपने बंदों को अपने गुल्लू भट्टों को भेजा और उसको कमांडर हाउस लाहौर को जलवाया। फिर मतलब कि जो KPK में कुछ इलाके हैं वहाँ तो चलो रीजनल कह सकते हैं, लेकिन बाकी जगहों पे तकरीबन इसी प्लान का हिस्सा था कि किसी तरीके से ये मतलब कि इमरान खान साहब को घेरा जाए, उन पर मुकदमा करके पहले उनको मतलब कि आपको पता है कि उनकी बीवी पे इल्ज़ाम लगाए गए और उनके पहले अब ये प्लान है कि उनकी बीवी को पकड़ा जाएगा, उसको फिर पकड़ने के बाद फिर इनको ब्लैकमेल किया जाएगा। और फिर यानी कि इतनी दहशत अब फैला दी गई है कि हर बंदा जो है वो डर जाए। लेकिन फिर भी इमरान साहब को ये पैगाम पहुँचाया गया कि अगर आपने हमारी ये मुतालबात ना माने तो हम आपको फिर दोबारा मतलब गिरफ़्तार भी करेंगे और रास्ते से बिठाएंगे। फिर ये जो कुछ हो रहा है ये लंदन प्लान का हिस्सा है। वो लंदन प्लान में जो कुछ बन चुका है उसी पे अमल पैरा है। अब आपके सामने है
کہ ایک طرف اردگان صاحب نے، آپ کو پتہ ہے کہ کتنا بڑا مطلب کہ زلزلہ آیا تھا ان کے ایک صوبے میں، ہزاروں آدمی جو ہے نا وہ شہید ہو گئے تھے، لاکھوں کروڑوں اربوں کا نقصان ہو گیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی 14 مئی کو آج الیکشن ہوئے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اردگان صاحب بڑے اکثریت سے جیتا ہے، یعنی کہ 52 پوائنٹ پتہ نہیں کتنے سے جیتا ہے، یعنی کہ 50% سے زیادہ وہ لے گیا اور جیت گیا۔ اب یہ انہوں نے پلان بنایا، پھر وہ زمین گرم کرنے والوں کو بلایا گیا۔ اب یہ پلان تھا کہ اب جتنے بھی، آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح کرفیو لگا ہوتا تھا اسلام آباد میں، عمران خان صاحب جاتے تھے، کس طرح ہر صوبے میں ہر شہر میں کرفیو لگایا دیا جاتا، لیکن اب آپ کے سب کو سامنے ہے کہ اب مولانا فضل الرحمان کو پھر تھپکی دی گئی کہ آپ آئے اپنے بندوں کو لے کے تاکہ زمین گرم کرتے ہیں۔ اب یہ صبح زمین گرم کریں گے۔ یہ سب کچھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ججوں کو ڈرانے کے لیے ہو رہا ہے، ججوں کو مطلب کہ دہشت پھیلانے کے لیے ہو رہا ہے۔ پورے پاکستان میں جو دہشت پھیلی ہوئی ہے، کوئی بچہ بھی 8 سال کا بھی ہے اس کو بھی پکڑ کے لے جا رہے ہیں، کوئی 12 سال کا اس کو بھی پکڑ کے لے رہے ہیں، اور جس طرح خاص کر عورتوں کو ان کی مطلب کہ بے حرمتی کی گئی ہے، اور جس طرح ان پہ ظلم ستم کیا گیا ہے، اور جس طرح ان کو ذلیل کیا گیا، یہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اور جس طرح ایئر کمانڈور ساجد حیدر صاحب ہیں جو 1965 کے کیا کہتے ہیں ہیرو تھے، ان کو بھی ذلیل کر دیا گیا ہے، اس لیے کہ پیچھے ان کے اسٹیبلشمنٹ ہے۔ عاصم منیر جو ہے باقاعدہ وہ اس پلان کو جانتا ہے، کیونکہ اسی نے پلان بنایا ہوا ہے۔ اب وہ امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے، لیکن میرے خیال میں اب جو ہے پاکستانی فوج میں باقاعدہ طور پر ایک مطلب کہ بغاوت ہو چکی ہے، کیونکہ کور کمانڈر لاہور نے باقاعدہ طور پر پہلے ہی بتا دیا تھا کہ میں اپنی وہاں پہ گولی نہیں چلاؤں گا۔ اس کے بعد پھر وہاں بندے بھیجے گئے، وہاں بندوں سے پھر آگ لگوائی گئی، پھر مطلب کہ GHQ میں بھی اپنے بندوں کو بھیجا گیا، انہوں نے بھی توڑ پھوڑ کی، اور اس طرح کے حالات بنا کے اب عمران خان صاحب کو دوبارہ پکڑنے کے یہ پلان بن گیا ہے۔ وہ کسی ٹائم پہ بھی آج رات ہو جائے، کل رات ہو جائے، ان کو پکڑنے کے لیے باقاعدہ طور پر آرمی ایکٹ کے تحت FIR درج ہو چکی ہے، اور کسی ٹائم بھی وہ ان کو پکڑ سکتے ہیں۔ اور اس لیے پاکستان کی KPK کے عوام اور پنجاب کے عوام کو میں یہ گواہ کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں اب ایسی خانہ جنگی ہوگی کہ دنیا یاد رکھے گی۔ اس لیے پاکستان کی عوام کو چاہیے کہ وہ آنکھیں کھلی رکھیں، اور عمران خان صاحب واحد بندہ ہے جس کو مطلب کہ راستے سے ہٹانے کے لیے ہر ایڈوائس استعمال کریں گے، لیکن کامیاب نہیں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا جو ہے نا حفاظت کرے۔ یہ اب آخری اربعین کا دہشت پھیلائی ہوئی ہے پورے پنجاب میں۔ محسن نقوی کون ہے؟ محسن نقوی نہ تو کسی نے ریکمینڈ کیا ہے، یہ عاصم منیر کا خاص بندہ ہے۔ عاصم منیر کیونکہ ایک کرمنل مائنڈ کا بندہ ہے، اس کو پوری آرمی جانتی ہے کہ یہ یعنی کہ خود غرض بھی ہے اور مطلب کہ مفاد پرست بھی ہے، وہ اپنے مفاد کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اس کے ساتھ DG ISI ہے اور فیصل نصیر وغیرہ جو ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں۔ یہ جو کچھ ہو رہا ہے ایک منصوبہ بندی کے تحت ہو رہا ہے، اور یہ ملک کے لیے اور پاکستان کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ اور اللہ خیر کرے، کل جو بڑا امپورٹنٹ اجلاس ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا، اس میں پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ لازمی طور پر یہ دہشت پھیلانے کے لیے، ملک میں ہنگامی حالات بنانے کے لیے، اور عمران خان صاحب کو پکڑنے کے لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اور KPK کے عوام کو چاہیے کہ وہ دوبارہ مطلب کہ اپنے آپ کو تیار کر لیں، کسی ٹائم بھی ان کو باہر نکلنا پڑ جائے گا۔ پاکستان زندہ باد۔